अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारे स्टूडियोज़ की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज़ होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसे कि आप देख रहे हैं फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज़ करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों से। अमेरिका ने तालिबान और हक्कानी नेटवर्क से मुबैना ताल्लुक़ पर 6 अफराद को ब्लैक लिस्ट करते हुए उन पर पाबंदियां आयद कर दी हैं। और अमेरिका ने पाकिस्तान से पश्तो ज़बान के रेडियो चैनल मशाल के नशरियात खोलने और दफातर खोलने का मुतालबा किया है, जिन्हें पाकिस्तानी हुक्काम ने मुल्की मफादात के खिलाफ प्रोग्राम नश्र करने के इल्ज़ाम पर गुज़श्ता हफ्ते बंद कर दिया था। और पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट ने मर्दान में एक कम सिन बच्ची को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाने के बाद कत्ल करने के वाक़े का अज़ खुद नोटिस लेते हुए सूबे खैबर पख्तूनख्वा के इंस्पेक्टर जनरल को 24 घंटों में रिपोर्ट जमा कराने का हुक्म दिया है। भारत के 69वें यौम जमहूरिया पर आज नई दिल्ली में एक बड़ी तकरीब हुई, जिसमें आसियान के 10 मुल्कों के आला ओहदेदार मेहमान खुसूसी थे। और भारत के यौम जमहूरिया पर आज भारतीय कंट्रोल वाले कश्मीर में हड़ताल के बायस रोजमर्रा के मामूलात मुअत्तल रहे और श्रीनगर में पुलिस और मुजाहिरीन में झड़पें हुईं। और पाकिस्तानी कंट्रोल वाले कश्मीर में भी एहतजाजी मुजाहरा हुआ, जिसमें कश्मीरियों ने स्याह झंडे लहराए और भारत के खिलाफ नारे लगाए। इसके अलावा जनूबी कोरिया के एक अस्पताल में आतिशज़दगी से होने वाली हलाकतों की तादाद 41 हो गई है, जबकि हुक्काम ने हलाकतों में इजाफे का खदशा जाहिर किया है। और व्हाइट हाउस ने इमिग्रेशन पर ताउन के ढांचे की तफसीलात जुमेरात के रोज जारी कर दी हैं। और अमेरिका के सदर ने कहा है कि वो न्यूयॉर्क टाइम्स और वॉशिंगटन पोस्ट की इन खबरों को मुस्तरद करते हैं कि वो खुसूसी कौंसल रॉबर्ट मुलर को जून में बरतरफ करना चाहते थे। ये थी वो 6 सुर्खियां जिनकी तफसीलात हम बाद में पेश करेंगे। तो सबसे पहले हम चलेंगे इस्लामाबाद, जहां हमारे नुमाइंदे हैं मोहम्मद इश्तियाक हैं कि ये जो खबर है कि अमेरिका ने तालिबान और हक्कानी नेटवर्क से मुताल्लुक़ पर 6 अफराद को ब्लैक लिस्ट किया है, वो क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी, आपने बिल्कुल दुरुस्त कहा। अमेरिकी महकमा खजाना जो है उसने 6 अफराद पर पाबंदी आयद की है और उन्हें ब्लैक लिस्ट कर दिया है। ये इन 6 अफराद में वो लोग शामिल हैं जो तालिबान और हक्कानी नेटवर्क से जिन पर ताल्लुक का इल्ज़ाम है, और इन पर ये जो इस पाबंदी के बाद अब ये लोग जो है अमेरिका में किसी तरह के न सिर्फ असासे नहीं बना सकेंगे, बल्कि अमेरिकी शहरियों पर इनके साथ किसी भी तरह के लेन देन पर पाबंदी आयद होगी। इन अफराद में तालिबान की जो हुकूमत थी अफगानिस्तान में, उसके साबिका सीनियर ओहदेदार भी शामिल हैं, जिनमें बशमूल अफगानिस्तान के मरकजी बैंक के साबिक गवर्नर अब्दुल समद सानी भी इसका हिस्सा है, जबकि दीगर कुछ के बारे में बताया गया है कि वो उनका ताल्लुक हक्कानी नेटवर्क से था और वो दहशतगर्दी के वाकयात में उनकी मुआवनत करते थे। अच्छा, इसके अलावा आपके पास जो दूसरी खबर है वो मर्दान में एक बच्ची को कत्ल किया गया जिनसी तशद्दुद के बाद सुप्रीम कोर्ट ने आज खुद उसका नोटिस ले लिया है, तो उसकी तफसीलात आपके पास हैं? जी, मर्दान में अस्मा नाम की 4 साला बच्ची को अगवा के बाद कत्ल कर दिया गया था और 14 जनवरी को इस बच्ची की एक लाश जो है वो उसके घर के करीब गन्ने के खेत से मिली थी। मर्दान की रहने वाली इस बच्ची के कत्ल के बाद जो इब्तदा में रिपोर्ट आई थी, उसमें ये कहा गया था कि इस लड़की को अगवा के बाद जो बच्चों को कत्ल किया जाता है वो उस वाक़े से इसकी तशबीह दी गई थी। लेकिन फिर इसके चंद रोज बाद जो इब्तदाई तिब्बी रिपोर्ट सामने आई थी, उसमें इस बात के इशारे मिले थे कि इसे जिनसी ज़्यादती का निशाना भी बनाया गया, जिसके बाद जिला इंतजामिया ने और खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत ने इसके मजीद तज्जिये के लिए DNA टेस्ट के लिए पंजाब में कायम जो फोरेंसिक लेबोरेटरी है साइंस की, उसमें इसके भेज दिया गया था DNA टेस्ट के लिए। और आज उसकी एक तस्दीक हो गई है कि इस बच्ची को कत्ल करने से कम जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया गया था, जिस पर अदालत उज़्मा के चीफ जस्टिस ने आज को नोटिस दिया है और सुबह खैबर पख्तूनख्वा के चीफ जस्टिस से कहा है कि वो 24 घंटे में इसकी रिपोर्ट पेश करें। लेकिन यहाँ बात यह है कि इससे कबल जो कसूर में 7 साला बच्ची
زینب کو جنسی زیادتی کے بعد قتل کیا گیا تھا، اس معاملے کا بھی چیف جسٹس نے نوٹس دیا تھا اور اس معاملے کا جو مرکزی ملزم ہے وہ گرفتار کیا جا چکا ہے۔ البتہ ابھی تک مردان میں ہونے والا جو قتل ہے اور بچی کے ساتھ زیادتی ہے، اس کے ملزم کے بارے میں ابھی تک پیش رفت نہیں ہوئی ہے۔ اور ایک روز قبل سینٹ کی قائمہ کمیٹی برائے انسانی حقوق جو ہے اس ایک پورے وفد نے مردان کا دورہ کیا تھا تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ اسما کے قتل میں پیش رفت ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی اور یہ معاملہ کہاں جا رہا ہے۔ بہت شکریہ محمد اشتیاق آپ کا۔ تو یہ ہمارے نمائندے تھے اسلام آباد میں محمد اشتیاق، جو تفصیلات بیان کر رہے تھے ان خبروں کی، اور جو ذکر وہ کر رہے تھے زینب قتل کیس کا، اس کے بارے میں بھی ایک تفصیلی خبر یہ ہے کہ پنجاب کی صوبائی حکومت کے ترجمان نے کہا ہے کہ اسٹیٹ بینک آف پاکستان اور وفاقی تحقیقاتی ادارے FIA کو زینب قتل کیس کے ملزم عمران علی کے کسی بینک اکاؤنٹ کا سراغ نہیں ملا ہے، اور اس بارے میں ایک نجی ٹی وی چینل کے اینکر کا دعویٰ تحقیقات کا رخ موڑنے کی کوشش تھی۔ صوبائی حکومت کے ترجمان ملک احمد آوان نے جمعے کو لاہور میں صحافیوں سے گفتگو میں کہا کہ ملزم عمران کے بینک اکاؤنٹ سے متعلق دعوے اور خبریں جھوٹی اور من گھڑت تھیں۔ امریکہ نے پاکستان سے پشتو زبان کے ریڈیو چینل مشال کی نشریات بحال کرنے اور دفتر کھولنے کا مطالبہ کیا ہے، جنہیں پاکستانی حکام نے ملکی مفادات کے خلاف پروگرام نشر کرنے کے الزام پر گزشتہ ہفتے بند کر دیا تھا۔ امریکی محکمہ خارجہ کے ترجمان ہیدر نوارٹ نے جمعرات کو واشنگٹن ڈی سی میں صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ امریکہ کو پاکستان کی وزارت داخلہ کے اس فیصلے پر شدید تحفظات ہیں، جس کے تحت 19 جنوری کو اسلام آباد میں واقع ریڈیو فری یورپ، ریڈیو لبرٹی اور ریڈیو مشال کے دفتر بند کر دیے گئے تھے۔ ترجمان نے کہا کہ امریکہ نے اس بارے میں پاکستان کو اپنے تحفظات پہنچا دیے ہیں اور اسلام آباد پر زور دیا ہے کہ وہ فوری اور واضح طور پر دفاتر کی بندش کا فیصلہ واپس لے اور ریڈیو مشال کے نشریات اور آپریشنز بحال کرے۔ اس کے علاوہ جنوبی کوریا سے یہ خبر ہے کہ جنوبی کوریا کے ایک ہسپتال میں آتش زدگی سے ہونے والی ہلاکتوں کی تعداد 41 ہو گئی ہے، جبکہ حکام نے ہلاکتوں میں اضافے کا خدشہ ظاہر کیا ہے۔ حکام کے مطابق آگ دارالحکومت سول سے 300 کلومیٹر جنوب میں واقع مریانگ شہر کے سیجونگ ہسپتال کے ایمرجنسی وارڈ میں جمعے کو اعلی صبح لگی، جس نے نزدیک موجود نرسنگ ہوم کی عمارت کو بھی اپنے لپیٹ میں لے لیا۔ آگ کے باعث 70 افراد زخمی بھی ہیں، جن میں سے 10 کی حالت تشویشناک بتائی جا رہی ہے۔ اس کی تفصیلی رپورٹ بھی ہم آپ کے لیے پیش کریں گے۔ وائٹ ہاؤس نے امیگریشن پر تعاون کے ڈھانچے کی تفصیلات جمعرات کے روز جاری کی ہیں، جس پر قانون ساز اتفاق کر سکتے ہیں یا اسے مسترد کر سکتے ہیں۔ ان 18 لاکھ نوجوان تارکین وطن کے لیے جنہیں ڈریمرز کے نام سے جانا جاتا ہے اور جو اپنے خاندانوں کے ساتھ بچپن میں امریکہ میں داخل ہوئے تھے، شہریت حاصل کرنے کے لیے مشروط طویل عمل ہوگا۔ جن نوجوانوں کو ڈاکا پروگرام کے تحت امریکہ میں رہائش کی سہولت دی گئی تھی اور دوسرے جو اسی قانون پر پورے اترتے ہیں، انہیں کام، تعلیم اور اعلیٰ اخلاقی کردار کی شرائط کے ساتھ 10 سے 12 سال کا عرصہ درکار ہوگا شہریت کے حصول کے لیے۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے ایک روز پہلے اخباری نمائندوں کو اس خبر کی جھلک دکھاتے ہوئے کہا تھا کہ خواب دیکھنے والے ان نوجوانوں کو بتا دیں کہ وہ فکر نہ کریں۔ وائٹ ہاؤس کے امیگریشن اصلاحات اور سرحد کی سیکیورٹی پر تعاون کے ڈھانچے کو ٹرمپ انتظامیہ نے فوری طور پر جاری کر دیا، جبکہ اس کو 4 روز بعد جاری کیا جانا تھا۔ امریکہ کے صدر نے کہا ہے کہ وہ نیو یارک ٹائمز اور واشنگٹن پوسٹ کی ان خبروں کو مسترد کرتے ہیں کہ وہ خصوصی قونصل رابرٹ ملر کو جون میں برطرف کرنا چاہتے تھے اور اس کے بعد پیچھے ہٹ گئے تھے جب وائٹ ہاؤس کے قونصل نے استعفیٰ دینے کی دھمکی دی تھی۔ انہوں نے ڈیووس، سوئٹزرلینڈ میں عالمی اقتصادی فورم میں اخبار نمائندوں سے باتیں کرتے ہوئے ان خبروں کو لغو قرار دیا۔ انہوں نے کہا کہ یہ نیو یارک ٹائمز کی مخصوص جھوٹی خبر ہے۔ ملرسن سن 2016 کے صدارتی انتخابات میں روس کی مداخلت کے لیے ٹرمپ مہم کی ساز باز کے الزامات پر تحقیقات کر رہے ہیں۔ یہ تھیں وہ خبریں اور رپورٹیں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ابھی ہمارا یہ شو جاری ہے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ فیس بک لائیو سے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔